अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अबूज़र रिज़वी। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में जो शख्सियत मौजूद है वो एक बहुत ही मीठे और अच्छे लहजे के मालिक है, एक इस्लामी स्कॉलर है और उनसे आज हम बात करने जा रहे हैं इश्क़ मिजाजी और इश्क़ हकीकी पर। आखिर इश्क़ मिजाजी और हकीकी में फ़र्क क्या है? तो सबसे पहले तो मौलाना तलहा अलवी का शुक्रिया अदा करते हैं प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए। और सर, आपसे पहला मेरा सवाल ये है कि असल में दरअसल इश्क़ है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह जी, आपने पूछा है कि इश्क क्या है। ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है अश्क़ा। दरख्तों पर एक आकाश बैल होती है, आपने देखी होगी। तो दरख्त क्या करता है कि जब वो उस बैल की तरफ मुतवज्जे होता है तो अपना सब कुछ उस पर लगा देता है और ख़ुद सूख के लकड़ी हो जाता है। तो वहाँ से ये लफ्ज़ निकला है इश्क। क्या मतलब कि आशिक माशूक पे सब कुछ लगा देता है, उसको इश्क कहा जाता है। कि अपनी ज़ात को फ़ना कर देना उस चीज़ में जिससे आपको लगाव हुआ है। अच्छा तलहा अलवी साहब, हम इश्क़ मजाजी और हकीकी का बड़ा सुनते हैं, हम इसमें अक्सर फ़र्क नहीं कर पाते। तो ज़रा इनमें बुनियादी फ़र्क बताइएगा कि इश्क़ मजाजी और हकीकी में बुनियादी फ़र्क क्या है? देखें, इश्क़ मजाजी और इश्क़ हकीकी नाम से ही ज़ाहिर है कि एक इश्क अपने ज़ात में मजाज रखता है और एक अपनी ज़ात में हकीकत रखता है। इश्क़ मजाजी है कि अल्लाह और उसके रसूल से हट कर मखलूक में किसी से इश्क किया जाए, इश्क़ मजाजी है। और इश्क़ हकीकी ये है कि अल्लाह और उसके रसूल से इश्क किया जाए। अच्छा मौलाना साहब, हमें कैसे पता चले कि हमें किसी फ़लाँ से मोहब्बत है, हमें इश्क हो गया या मोहब्बत हो गई, ये हमें पता कैसे चलेगा? देखिए, इसमें बुनियादी बात तो ये है कि आप रोज़ाना देखते हैं कि आप किसी दोस्त से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में आपको लड़की है, लड़का है, किसी से दिली लगाव हो जाता है। तो उसमें चंद एक चीज़ें देखने की हैं कि अगर तो उसकी जुदाई आपको परेशान करती है, उसका देर से रिप्लाई करना आपको परेशान करता है, हद से ज़्यादा उस पर ख़र्च करना आपको अच्छा लगता है, वो आपसे दूर हो जाए तो आपको क़यामत महसूस होती है, नींद में भी उसके ख़यालात आते हैं, बेचैनी, हेजिटेशन की कैफियत होती है, तो आपको ये इंडिकेशन है कि आपको उससे मोहब्बत हो रही है। स्टेप बाय स्टेप इसमें जब आप आगे बढ़ते हैं तो उसे इश्क कहा जाता है। तो बुनियादी बात कि किसी भी ज़ात में अगर आपको बेचैनी हो रही है, बार बार उसके ख़याल आ रहे हैं, जब वो पास होता है तो आप हंस पड़ते हैं, जब वो दूर होता है तो आप रो पड़ते हैं, यानी कि एक लम्हा भी आप नहीं चाहते कि वो आपसे दूर हो, किसी और से बात करे तो आपको जेलसी होती है और सारी जेब आप खाली कर दे, आपको ज़रा टेंशन नहीं होती। इससे कहते हैं कि ये दोस्ती नहीं है, ये एक कदम आगे बढ़ गई, से मोहब्बत कहते हैं। ओके जी, मुझे तलहा साहब ये बताइएगा कि इश्क में नाकामी की सबसे बड़ी वजह क्या है? देखें, इश्क में नाकामी की सबसे बड़ी वजह हमारी गलतियां हैं। जब हमें किसी से मोहब्बत होती है, लोग कहते हैं ना कि मोहब्बत की नहीं जाती, मोहब्बत हो जाती है। ये बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मोहब्बत एक गैर इख्तियारी जज्बा है, लेकिन जब हो जाती है तो उसको निभाना हमारे इख्तियार में है। हमें सोच समझ के कदम उठाना पड़ता है, और जब हम सोच समझ के कदम नहीं उठाते, हद से तजावुज़ करते हैं। इसकी एक मिसाल समझें कि आप 120 की स्पीड से मोटरवे पे जा रहे हैं, तो हल्की सी ठोकर पे जो गाड़ी का हशर होगा वो आपके सामने है। और अगर आप स्लोली गाड़ी चला रहे हैं तो नुकसान कम होगा। तो जहाँ दोस्त पर जिससे मोहब्बत हो गई है, 1000 रुपये खर्च करना है, आप चाहते हैं मैं 10,000 खर्च करूं, वो 10,000 आपके दिल में एक उम्मीद जगाएगा। अब जब वो उम्मीद पूरी नहीं होती तो दिल टूट जाता है। इस तरह की गलतियां जब आप स्टेप बाय स्टेप करते चले जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता नाकामी शुरू हो जाती है, और वो नफ़रत का सबब बनती है। जो शख्स पूरी दुनिया में आपको प्यारा लगता था, वही बुरा लगना शुरू हो जाता है। क्यों? कि आपने हदूद से तजावुज़ किया। वो एक एक बात आपको खटकेगी कि ये ऐसा क्यों कर रहा है, ऐसा क्यों नहीं कर रहा। क्यों? कि जिस पर लगाया हो। इस पे मैं आपको हदीस का भी हवाला दूँ। एक सहाबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, मौत से डर लगता है, तो आपने फरमाया कुछ माल है तेरे पास? का जी है। का अल्लाह के रास्ते में दिया कर, जहाँ माल जाता है वहाँ दिल भी चला जाता है। तो हम पैसे से बड़ी चीज़ कोई नहीं है, और आप अपना पैसा किसी पे लगा रहे हैं अनलिमिटेड, वो अनलिमिटेड एक्सपेक्टेशंस बनकर सामने आएगा।
اور ہر بندہ آپ کی طرح نہیں سوچ رہا کہ آپ نے اس کو آج کھانا کھلایا ہے، آج اس کے لیے آپ نے اپنے آفس سے چھٹی کی ہے اس کو بتائے بغیر، تو اچھی بات ہے، لیکن وہ آفس سے چھٹی کرنا، اسکول بنک کرنا، یونیورسٹی نہ جانا، وہ کل کو ایک لاوا بن کے پھٹے گی. یہ چیز ہے ناکامی کی. اگر آپ نارملی چلتے رہے، محبت آپ کے دل میں ہے، تو میں اکثر کہتا ہوں کہ محبت کا اظہار کرنا اور محبت کو نبھانا یہ عقل مندی اور دانائی اور حکمت کے ساتھ ہے. اگر آپ وہ بیریئر کراس کرتے ہیں تو سمجھ لیں کہ بروکن ہارٹ ہے. ٹھیک. کیا پاگل پن کا نام محبت ہے اور محبت کا نام پاگل پن ہے؟ دیکھیں، اصل چیز تو یہی ہے کہ محبت پاگل پن کا ہی نام ہے. وہ عشق حقیقی ہو یا عشق مجازی ہو، وہ حدود میں رہ کے کیا ہی نہیں جاتا. آپ نے جو اس سے پہلے ایک سوال کیا تھا، وہ تو میں نے ایک معاشرتی طور پر ایک بات کی تھی کہ اگر ہم اس محبت کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ نے سوال تو نہیں کیا لیکن میں اس کو ریلیٹ کر دوں. اگر آپ کسی بھی تعلق کو نبھانا چاہتے ہیں تو اس کا اظہار نہ کریں. جب آپ اظہار کریں گے تو ایک مینٹلٹی ہے، انسانی نفسیات ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ میری جاگیر ہے. دیکھیں، آپ کو جس سے محبت ہے وہ کسی اور سے مل رہا ہے، اس کا رائٹ ہے. اور آپ کو جو جیلسی ہو رہی ہے وہ کیا ظاہر کر رہی ہے کہ آپ نے چونکہ محبت کا اظہار کر دیا، اب آپ قدم با قدم اس پہ جو خرچ کریں گے، چاہے وقت خرچ کریں، چاہے اس پہ مال خرچ کریں، جو کچھ بھی خرچ کریں، آپ سمجھیں گے میں اسے خرید رہا ہوں، اب وہ کہیں اور نہیں جا سکتا. تو جب تک آپ اظہار نہیں کریں گے نا تو آپ آزادانہ چل رہے ہیں کہ بھائی میں نے تو اس کو یہ شو ہی نہیں کروایا کہ مجھے تم سے یہ جذبات ہیں، تو اس میں بات پھر کلیئر رہتی ہے. اب آپ نے پوچھا کہ پاگل پن، تو بالکل محبت پاگل پن کا نام ہے. اس کے اندر اگر آپ اعتدال لے کر آئیں گے نا تو وہ کام ٹھیک کر جاتا ہے. آپ صحابہ کرام کو دیکھیں، اہل البیت کو دیکھیں. اگر ہم سیرت کی طرف جائیں تو آپ کو مولا علی سے کسی نے پوچھا رسول اللہ سے کتنی محبت ہے، تو مولا علی نے فرمایا تمہیں سخت گرمی میں ٹھنڈا پانی اچھا لگتا ہے، ہمیں آمنہ کا لال اچھا لگتا ہے. سبحان اللہ. اب یہ ایک انلمیٹڈ افیکشن ہے، اور یہی جب دنیا میں کسی سے ہوتی ہے تو اس کا بھی یہی حال ہے. تو اٹ سیلف محبت نام ہی پاگل پن کا ہے. یعنی کہ وہ بڑی پیاری بات ہے، مجھے ریفرنس یاد نہیں کہ کس نے یہ بات کی تھی. جملہ بڑا پیارا ہے کہ جس کو دماغ پہ زور نہ دینا پڑے اس کو یاد کرنے کی، یہ محبت ہے. ٹھیک ہے، اور یہ پاگل پن ہی ہے. لیکن اب جب وہ پاگل پن آپ کو آیا ہے نا، وہ آپ کی ایجوکیشن، وہ آپ کی تربیت، وہ آپ کا مزاج بتائے گا کہ آپ سامنے والے پر حکومت کر رہے ہیں، سامنے والے کے ساتھ کس طرح سے بیہیو. مثال کے طور پر غصہ ہے، رونا ہے، تو آپ اس کو فیس کیسے کرتے ہیں. آپ امپریشن جو باڈی لینگویج ہے نا، چاہے غصہ ہو، چاہے نفرت ہو، چاہے خوشی ہو، چاہے غم ہو، آپ نے اس کا اظہار کیسے کیا ہے وہ بتاتا ہے کہ پاگل پن تو ہے. مثال کے تو آپ کو والدہ سے پیار ہے، والد سے پیار ہے، بھائی سے پیار ہے، بیوی سے پیار ہے، ہوتا پاگل پن ہی ہے. انسان یوں سمجھ لینا کہ اپنے لیے جینا چھوڑ دیتا ہے جب محبت ہو جاتی ہے. لیکن اس میں اعتدال کیا ہے کہ سامنے والے کو آپ ڈسٹرب نہ کریں. پاگل پن میں جب اعتدال نہیں ہوتا تو ہم سامنے والے کو ڈسٹرب کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کی پرسنل لائف میں انٹرفیئرنس شروع کر دیتے ہیں، اور یہی وہ پہلے والی بات کہ پھر وہ ناکامی کا باعث بنتی ہے. تو اٹس سیلف یہ ہے پاگل پن ہی، لیکن اس کے اندر تھوڑا بہت آپ کو سوچ سمجھ کر چلنا ہے تو یہ ساری زندگی آپ کا ساتھ دے گی. ٹھیک جی، ماشاء اللہ. طلال علوی صاحب بہت شکریہ آپ کا، بہت اچھے اور مناسب جوابات دیے آپ نے. یہ ہر کسی کے دماغ میں سوال آتا ہے کہ آخر حقیقی عشق مجازی اور حقیقی ہے کیا. تو آپ نے بہت اچھا ڈیفائن کر دیا شریعت کے حساب سے، اور ریفرنس بھی دیکھ کے آپ نے کافی اچھا جو ہے ہمیں ایکسپلین کیا. بہت شکریہ آپ کا تشریف لانے کا. جی ناظرین، آج کے پروگرام سے اپنے میزبان ابوذر رضوی اور مولانا طلحہ علوی صاحب کو دیجیے اجازت. اگلے پروگرام میں، نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی آپ سے. اللہ حافظ.